ਲੱਖ ਲੱਖ ਮੁਬਾਰਕਾਂ, ਲੱਖ ਲੱਖ ਮੁਬਾਰਕਾਂ, ਲੱਖ ਲੱਖ ਮੁਬਾਰਕਾਂ। ਜੀਪਾਂ ਆ ਗਈਆਂ ਕਚਹਿਰੀਆਂ ਖਾਲੀ ਤੇ ਸੱਜਣਾਂ ਨੂੰ ਕੈਦ ਹੋ ਗਈ। ਲਓ ਜੀ, ਵੱਡੀ ਖਬਰ, ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਖਬਰ। इंशाल्लाह मुस्लिम लीग नून सिंगल मेजॉरिटी के तौर पे उभर के सामने आ गई। सिंगल मेजॉरिटी, अब बड़ी बड़ी रुकावटें दूर हो जाएंगी। इसके ऊपर आपको मैं डिटेल तबसरा करता हूँ। पहले मैं फैसला तो सुना दूँ जी, और इसके एक और असर होगा 2/3 मेजॉरिटी, उसका भी असर होगा, उसका भी सुनाता हूँ। लेकिन पहले आपको मैं सुनाऊँ कि जीपां आ गई कचहरियों खाली ਤੇ ਟਾਂਗਾ ਵੀ ਆ ਗਿਆ ਕਚਹਿਰੀ। ਕਈ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਟਾਂਗਾ ਕਿਆ ਕਰੋ ਜੀ, ਟਾਂਗਾ ਵੀ ਆ ਗਿਆ ਕਚਹਿਰੋਂ ਖਾਲੀ। ਤੇ ਜੀਪਾਂ ਦਾ ਚੁੱਕਿਆ ਬਰਾਰੋ ਲੱਗਦਾ ਗਾਣੇ ਨਾ ਕਿ ਨੀਲੀ ਘੋੜੀ ਵੇ ਵਕੀਲਾ तेरी ਤੇ पहली पेशी यार छुट जाए। ठीक है, तो बहुत बड़ी खबर आ गई है जनाब। इस वक्त ब्रेकिंग न्यूज़, सबसे पहले कानूनी टीवी आपको यूट्यूब पे दे रहा है ब्रेकिंग न्यूज़। 13 में से 6-7 की अक्सरियत ने फैसला हुकूमत के हक में कर दिया है। हाँ जी, कर दिया है। मुबारक हो, मुबारक हो। हुकूमत को 2/3 मेजॉरिटी हासिल हो गई। आइन में जो मर्ज़ी तरमीम करें, तरमीम करें या तरामीम करें, ये जनाब आली आपको बहुत बड़ी मुबारकबाद हम दे रहे हैं। इस वक्त बहुत खुशी की खबर है और आपको जनाब हम मुबारकबाद दे रहे हैं कि ये 6-7 की अक्सरियत से 13 में से 7 जजों ने जनाब अक्सरियत से ये फ़ैसला दे दिया है। और ये फ़ैसला इनफैक्ट कंटिन्यूटी है पेशावर हाई कोर्ट का। याद है ना, PTI वाले ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਨਸਦੇ ਨਸਦੇ ਉਹ ਜਾਂਦੇ सन ਉੱਥੇ पेशावर हाई कोर्ट। पेशावर हाई कोर्ट ने पहले ये फ़ैसला यही दिया है। इसके ऊपर कोई बंदा, nobody can raise finger, आप इसके ऊपर हाथ नहीं उठा सकते कि ये हुकूमत का के चमचे जज हैं या ये है वो है। पेशावर हाई कोर्ट के फ़ैसले को बरकरार रखा है। पेशावर हाई कोर्ट के फ़ैसले के ख़िलाफ़ फिर PTI जो है वो सुप्रीम कोर्ट आई थी, जहां जस्टिस मंसूर अली शाह वगैरह ने इसको PTI को सीटें देने का कहा था। हालांकि PTI बल्ले के निशान पे कोई इलेक्शन नहीं लड़ी और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने कोई ख़वातीन की लिस्ट नहीं जमा कराई। अब ये 76 सीटें नून लीग, पीपल्स पार्टी और मौलाना फजल रहमान साहब को मिलेंगी। मैं आपको ये बता दूं, बड़ी खबर है। MQM को भी मिलेंगी, बड़ी खबर है, ये बहुत बड़ी खबर है। इससे भूचाल आ जाएगा, आ चुका है, बल्कि आ नहीं जाएगा, आ चुका है। अब आपको ये मैं बताऊं कि जो इमरान खान के वकील थे, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के वकील थे हामिद खान ने सुबह ही जज्जां नूं ना गालियां काट के तड़के ही सुबह ही जजों को अपने ख़िलाफ़ किया और कहा कि तुम कौन होते हो। तो एक जज को रोते हुए उठाया भी सही। उसने कहा हामिद खान, मेरे आपके साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात थे, लेकिन आपने उनका भी ख्याल नहीं किया, मेरे ऊपर इतराज़ किया। ये अखा मत्थे ते रख लेंदे ने PTI वाले। और ये फितना है, साबित हो गया, एक एक जगह से साबित हो गया है, फितना है ये बिल्कुल। ठीक है, तो ये अब इसमें एक तो सिंगल मेजॉरिटी के तौर पे मुस्लिम लीग नून उभर के सामने आई है। और मैं आपको बता दूं 172 सीटें चाहिए होती हैं ना हुकूमत के लिए, तो अब ये तकरीबन 140 से 150 के दरमियान ये हो जाएंगी मुस्लिम लीग नून की। और मुस्लिम लीग नून अगर चाहे तो मौलाना फजल रहमान को या MQM को साथ मिला के हुकूमत अकेले कर सकती है। और अब वो तलवार भी लटक रही थी जो पीपल्स पार्टी की थोड़ी बहुत नून लीग के ऊपर, जो ब्लैक मेलिंग, मैं अपने अल्फाज में कहता हूँ ब्लैक मेलिंग हो रही थी, वो भी ख़त्म हो जाएगी। लोग जो कह रहे थे कि ये जरदारी साहब कह रहे हैं कि जनाब अली मेरे मरने से पहले बिलावल को वज़ीर आज़म बना दो, ये भी अब मुमकिन नहीं रहेगा। अब 27 तक शहबाज शरीफ साहब बिला शिरकत गैर हुकूमत रहेंगे और MQM को और मौलाना फजल रहमान को साथ मिलाएं, ये मैं कह रहा हूँ। पीपल्स पार्टी को भी साथ रखें, लेकिन ब्लैक मेलिंग से आप बच जाएंगे। ब्लैक मेलिंग से मौलाना फजल रहमान साहब को एक गवर्नर दे दो और मौलाना फजल रहमान साहब को एक सूबे की हुकूमत भी दे दो। अब कोई रोब नहीं दे सकेगा। ये जो था ना, ये नदीम अफजल चंद बिकाऊ ताज़ा लोटा, इसको मैं कहता हूँ ताज़ा लोटा, और उमर अयूब को कहता हूँ दुनिया का सबसे बड़ा लोटा, और फवाद चौधरी भी दुनिया का सबसे बड़ा लोटा है, लेकिन उमर अयूब से ज़रा कम है। तो अब ये जो चंद ने अभी किया था ना, ये संभड़ियाल का इलेक्शन हुआ था
کہ جی نہ لوگوں نے ووٹ نون لیگ کو دیے نہ پیپلز پارٹی کو دیے تو اصل میں پی ٹی آئی کو دیے. اس کے اندر پی ٹی آئی گھسی ہوئی ہے. شرم کرو ندیم افضل چند, حکومت میں رہ کے تم ایسی باتیں کرتے ہو. اب انشاءاللہ نہیں کرو گے, اب تمہارا علاج بھی ہو گیا. اور اب یہ دوستو فائنل فیصلہ ہے, کوئی ریویو نہیں, کچھ نہیں. یہ بہت بڑی آج کامیابی ملی ہے. اس کامیابی کی خوشی سے ہم جناب آپ کو مٹھائی کھاتے ہوئے بھی دکھاتے ہیں, آپ بھی کھائیں اور ہم بھی مٹھائی کھاتے ہیں. راجہ صاحب مٹھائی کھلانے کے لیے تیار ہو جائیں, یہ فیصلے کی خوشی میں مٹھائی کھلانے کے لیے تیار ہو جائیں. یہ نکالیں مٹھائی, آئیں میرے ساتھ مٹھائی کھائیں. یہ راجہ عابد صاحب جی ہمارے یہ ماشاءاللہ آپ دیکھیں مٹھائی کھاتے ہیں. وہ ڈبہ ختم کر لیا سی میں کاٹ کے مٹھائی. خوشی ہو رہی ہے, بہت خوشی ہو رہی ہے. ہاں جی, یہ بہت خوشی ہو رہی ہے. یہ دیکھیں بہت مبارک ہو, زندہ باد. آپ اپنی عدلیہ کو بھی مبارکباد دیتے ہیں جنہوں نے اتنا اچھا فیصلہ کیا. میں آپ کو کہتا ہوں حق سچ کی فتح ہوئی ہے. یہ دیکھیں جی, یہ ہم مٹھائی کھا رہے ہیں حکومت کی خوشی میں. حق سچ کی فتح ہوئی ہے. اور میں آپ کو بتا دوں راجہ عابد صاحب کو جب میں نے کہا نا ابھی فیصلہ آنے والا ہے, انہوں نے کہا جی کہ میری چھٹی اس کہہ رہی ہے ہمارے حق میں آئے گا. وہی ہوئے سچ کا فیصلہ ہوا ہے. ہاں جی, ہمارا حق نہیں, ہم کہتے ہیں جو سچ بات ہے حق وہ بات حق ہے. یہ نہیں کہتے ہمارے حق میں کریں. جو پاکستان کے حق میں ہے, جو ملک کے حق میں, ریاست کے حق میں ہے, اس کو ہم اس کی تائید کرتے ہیں, خوش آمدید کرتے ہیں اس فیصلے کو. تھینک یو ویری مچ. ویلکم جی, ویلکم. ملک صاحب بہت ویلکم. اچھا جی, یہ ہوا ہے. اب انشاءاللہ حکومت مضبوط ہوگی, حکومت کے ادارے مضبوط ہوں گے, عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کام کیے جائیں گے, بلیک میلنگ ختم ہو جائے گی. یہ بہت بڑی کامیابی ہے. آپ اس کو سیلیبریٹ کریں, مٹھائی تقسیم کریں, آپ بھی کھائیں بھی صحیح اور ہمیں بھی کھلائیں, ٹھیک ہے, اور ہماری خوشیوں میں کریں. ہمارے چینل کو آگے دوستوں تک پہنچائیں کہ اتنی بڑی کامیابی ہوئی ہے الحمدللہ الحمدللہ. اور فتنے کو ہر جگہ شکست ہو رہی ہے. اب فتنہ اپنی موت آپ مرے گا, فتنہ اپنی موت آپ مرے گا انشاءاللہ تعالی. ٹھیک ہے جی, تو بہت بہت شکریہ, تھینک یو. یہ بریکنگ نیوز آپ کو فوراً دینی تھی. اب اگلی ویڈیو کے لیے آپ تیار رہیں. آئی لو یو پاکستان, آئی لو یو عاصم منیر فیلڈ مارشل, آئی لو یو پاک فوج, آئی لو یو شہباز شریف, مریم نواز, نواز شریف, مسلم لیگ نون. مسلم لیگ نون زندہ باد. لو جی, آج یہ انگلش ناشتہ جو ہے ہم آپ کے ساتھ کھا رہے ہیں. یہ ٹھیک ہے, ٹھیک ہے جی. راجہ صاحب آج سانو انگلش ناشتہ کرا رہے ہیں نا, ساری فرمائش تھے. دیکھیں یہ بینز ہوتے ہیں اور یہ ہم نے کوشش کی ہے اس میں سارا کچھ ہی حلال ہو, ٹھیک ہے, ویجیٹیبل. کیسا لگا؟ یہ جناب کیپچینو ہم نے ادھر سے منگوائی ہے. یہ ولیج کیفے مشہور ہوتا ہے, بہت پیارا. یہ